8 फरवरी की तैयारियां की जा रही हैं और 8 फरवरी के लिए अब एक नया नारा लगाया गया है। और अब सिर्फ क्योंकि आज सोहेल अफरीदी साहब ने हज़ारा का विज़िट किया था, हैप्टाबाद, मानसेरा, हरीपुर, इस पूरे हज़ारा रीजन का विज़िट किया है और ये सिलसिला है, तैयारियां की जा रही हैं 8 फरवरी 2026 की, क्योंकि उस रोज़ शटर डाउन है और पहिया जाम है और मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के अवाम का मतलब है पाकिस्तान के तलबा भी उसमें शामिल होंगे, किसान भी होंगे, ताजर भी होंगे, मजदूर भी होंगे और सब के सब इसमें शामिल होंगे और वकला भी शामिल होंगे और अदलिया भी शामिल होगी और मीडिया भी शामिल होगा और ये सब मिलकर 8 फरवरी 2026 को ये बताएंगे पूरी दुनिया को कि पाकिस्तान के अंदर कैसे कैसे इलेक्शन चोरी की गई और हम इस हुकूमत को, इस इलेक्शन चोर रजीम को, फिस्ताई हुक्मरानों को नहीं मानते। आज जनाब जो आज की एक्टिविटीज़ हैं वो ज़रा आपको बताते चलें, क्योंकि ये बहस अभी चल रही है कि महमूद खान अचकज़ई साहब को अपोजिशन लीडर किसने बनाया। जिसने बनाया और जो डट गया उनका नाम ही कोई नहीं ले रहा और तवज्जो हटाई जा रही है कि जनाब ये नवाज शरीफ साहब ने बनाया। ये बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मैं पिछले 3 व्लॉग में ज़रूर कर रहा हूँ, मैंने इसको पोस्ट भी किया है अपने एक्स अकाउंट पे। मैंने पूछा है आप लोगों से कि आप बताएं कि महमूद खान अचकज़ई को अपोजिशन लीडर बनने हैं तो किसकी कामयाबी है? ये इमरान खान की कामयाबी है, ये शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ या अय्याज सादिक साहब की कामयाबी है, या फिर ये फील्ड मार्शल साहब की कामयाबी है, या ये आसिफ जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो की कामयाबी है? किसकी कामयाबी है ये मुझे बताएं। ये मैंने डाला हुआ है एक्स पे, पोल के लिए डाला है, आपसे राय पूछ रहा हूँ। आप भी ज़रा ज़्यादा से ज़्यादा इस पे राय का इज़हार करें ताकि पता चले, क्योंकि इसको डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है। नवाज शरीफ साहब को इनकलाबी जमहूरी बनाने की कोशिश की जा रही है, तो वो हरगिज़ ना इनकलाबी हैं, ना जमहूरी हैं। वो वोट को इज़्ज़त दो का नारा उन्होंने लगाया था मसालिहत के लिए और मामलात अपनी चमड़ी दमड़ी बचाने के लिए ये नारा लगाया था। और जब वो मसला हल हो गया, जब उन्हें कहा कि जनाब आपकी चमड़ी भी महफूज, आपकी दौलत भी महफूज, हम सब कुछ आपको वापस करने के लिए तैयार हैं, तो उन्होंने कहा कि वोट को इज्जत दो के बजाय उन्होंने फिर कहा बूट को इज्जत दो, और फिर वो अभी तक दे रहे हैं। लिहाजा किसी को भी ये बात किसी को जहन में रख लेनी चाहिए, कोई इनकलाबी नहीं, कोई जमहूरी नहीं, ये सब के सब इस वक्त सारे के सारे सहूलतकार हैं, मनसूबा साज हैं या सहूलतकार हैं इस आइन शिकन निज़ाम के। आज जनाब सोहेल खान अफरीदी ने कॉल दी हुई थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कॉल दी हुई थी एबटाबाद, मानसेरा, हरीपुर में। और इसके साथ साथ मैं आपको तेरावादी की भी सिचुएशन बताऊंगा, लेकिन पहले ज़रा हम इसका जायज़ा लेते हैं। आज 17 जनवरी की कॉल थी, आज 17 जनवरी हफ्ते के दिन की। तो आज उनका भरपूर तरीके से इस्तकबाल किया गया और पाकिस्तान के अवाम, हज़ारा डिवीज़न के अवाम जो हैं वो भरपूर तरीके से निकले और उन्होंने एक बात की, जो है वो जहाँ भी जाते थे तो वो डी चौक का कह रहे थे और कि डी चौक चलें। और डी चौक का मतलब आपको मालूम है कि 26 नवंबर को डी चौक आए थे, पहले अक्टूबर में आए, अली मीन गंडापुर थे और वो हाज़िरी लगवा के चले गए थे। उसके बाद 26 नवंबर को कत्लेआम हुआ था, तो उसके बाद स्ट्रैटेजी तब्दील हो गई। मैं समझता हूँ कि यही असल स्ट्रैटेजी है सियासी तहरीक चलाने के लिए। असल यही है कि पूरे मुल्क में ये सियासी तहरीक पैदा की जाए, शऊर पैदा किया जाए, लोगों को मोबिलाइज़ किया जाए, क्योंकि पूरे मुल्क में आप ये तहरीक चलाएँगे तो ही मामला आगे बढ़ेगा। और सिर्फ़ एक जगह पे रियासत और हुकूमत की ताकत को एक जगह पे इकट्ठे करने की कोई दानिशमंदी नहीं है। लिहाज़ा चल रहा है जनाब। और इस वक़्त सिचुएशन ये है कि 2 इवेंट हो रहे हैं। सोहेल अफरीदी स्ट्रीट मूवमेंट के लिए कर रहे हैं। दूसरी जानिब लीडर ऑफ अपोजिशन और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान जो अपोजिशन जमातों का इत्तेहाद है, वो अपने तौर पर निकले हुए हैं। वो तैयारियाँ कर रहे हैं अलग। वो दौरा सिंध पे हैं और पहले सोहेल अफरीदी गए थे, अब तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान, उसमें महमूद खान अचकज़ई हैं, राजा नासिर अब्बास हैं, असद कैसर साहब हैं और दीगर रहनुमा हैं।
وہ اپنا وزٹ کر رہے ہیں اور مقصد ایک ہی ہے، وہ ہے 8 فروری 2026 کے دن کو ایک نئی بڑی موومنٹ کا آغاز۔ 8 فروری آغاز کا پہلا دن ہے اور یہ 8 فروری آخری دن نہیں ہے، پہلا دن ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیے گا۔ اس مومنٹم سے پھر آگے بڑھا جائے گا جو میرے پاس اطلاعات موجود ہیں۔ اس وقت سچویشن ہے جناب، پہلے چلتے ہیں، آپ کو لیے چلتے ہیں کہ جب گئے سہیل افریدی صاحب تو وہاں پہ عوام جو نعرے لگاتے ہیں ڈی چوک کا، تو پہلے تو ڈی چوک کے حوالے سے کچھ آپ سن لیں تاکہ آپ کو اندازہ ہو سکے۔ سہیل افریدی صاحب نے بتایا، یہ کہا جاتا تھا نا کہ عمران خان ختم شد، تو یہ لاہور سے ہو کے آئے تو کہتے ہیں عمران خان ختم شد، کراچی حیدرآباد سندھ سے ہو کے آئے تو کہتے ہیں عمران خان ختم شد۔ اب پتہ نہیں ان کی عقلیں معاف ہیں یا کیا ہیں، کیونکہ پاکستان کے عوام تو موجود ہیں۔ اور آج اچک زئی صاحب نے بہت اچھی بات کی ہے کہ جو لیڈر ہے وہ ایجاد نہیں کیا جا سکتا، یہ کوئی وہ نہیں ہے، سائنسی آلہ نہیں ہے کہ آپ ایجاد کر لیں۔ لیڈر عوام میں سے آتا ہے اور لیڈر گلیوں میں اور عوام سے نکلتا ہے، اور اس کو ایجاد نہیں کیا جاتا، وہ خود بخود آتا ہے، اس کو ختم بھی نہیں کیا جا سکتا۔ نہ نوٹیفیکیشن سے کوئی لیڈر بنتا ہے، نہ نوٹیفیکیشن سے کوئی لیڈر ختم ہوتا ہے۔ تو سہیل افریدی صاحب نے کیا کہا، ذرا سنیے۔ تو ڈی چوک اور ڈی چوک کا نعرہ لگا رہے تھے، لیکن شفیع جان نے بتایا کہ نہیں، ڈی چوک نہیں، اب ہر چوک ڈی چوک ہوگا۔ اور انہوں نے کیا کہا، ذرا سنیے۔ تو ہر چوک ڈی چوک ہوگا، یہ اسٹریٹجی ہے اور اس کے لیے تیاری کی جا رہی ہے اور بھرپور تیاری کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو آج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے دیگر اعلانات کیے گئے، اور اس کے لیے میں آپ کو بتا دوں کہ کشمیر، گلگت بلتستان، چاروں صوبے، اسلام آباد سمیت تمام پورے ملک میں 8 فروری کو بھرپور عوامی طاقت کا مظاہرہ کرنے کا پلان ہے۔ اور جو لیڈرشپ نکلی ہوئی ہے جی محمود خان اچک صاحب کی صدارت میں، اس کے بارے میں بھی آپ کو آگاہ کریں کہ وہاں پہ اچک صاحب نے کیا کہا، ذرا سنیے گا جی۔ انہوں نے کہا کہ یہ پہلا اتحاد ہے جس میں جاسوسی اداروں کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، اور ماضی میں جتنے بھی اتحاد بنتے تھے اس میں میچ فکسنگ ہوتی تھی اور اس کے پیچھے ہوتے تھے جناب جاسوسی ادارے۔ اور اس کی تازہ ترین مثال جو ہے وہ پی ڈی ایم تھی، جو عمران خان کو گرانے کے لیے بنائی گئی اور رجیم چینج آپریشن کے لیے بنایا گیا۔ تو سب سے بڑی جو ہے وہ رجیم چینج آپریشن پی ڈی ایم جو بنایا گیا تھا، جس میں سب کو اکٹھا کیا گیا۔ تو اس لیے اچک زئی صاحب نے کیا کہا، ذرا سنیے۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان اس لیے خطرناک ہے
کہ یہ پاکستان کی تاریخ سے رہنے والی پہلی تنظیم ہے جو جاسوسی اداروں کے کہنے پہ نہیں بنی. اس لیے خطرناک ہے. روزانہ ایکسکلوسیو پڑھا کرو. کیوں کیا کرو ان کا ساتھ ہو. یہ جاسوسی اداروں نے نہیں بنائی. یعنی یہ تماشے شروع نہیں ہوئے تھے. ہم سیاسی کارکن ہیں. ہمیں اندازہ تھا کہ یہ حکومت خارجی ان ڈیموکریٹک قوتوں خارجی بنا پاکستان کے اندر پارلیمنٹ سے باہر ان قوتوں کے ذریعے یہ آئین پہ حملہ آور ہو گئی. وہ حملہ آور نہیں ہوئے تھے. ہم نے بنا دی تنظیم کہ آئین پہ حملہ ہوگا, میرے دوست حملہ کریں گے, لیکن ہم نے اس کے لیے آئین بچاؤ تاریخ تحفظ تاریخ آئین پاکستان بنائی. یہ ہم نے نہ کسی کی دشمنی میں بنائی ہے, نہ ہم کسی کو گالیاں دیں گے, نہ ہم کسی کو پتھر ماریں گے, نہ کسی کی ماں. ہر ایک کی ماں, ہر ایک کی بہن ہمیں عزیز ہے. ہمیں اپنی ماں عزیز ہے. پشتوں میں کہتے ہیں کہ اگر آپ اپنی ماں کی عزت رکھنا چاہتے ہیں تو دوسری کی ماں کو گالیاں مت دو. تو صورتحال بڑی واضح ہے. تو اس طریقے سے جناب یہ سارے کے سارے کام کر رہے ہیں. جنید اکبر خان اور باقی سارے لیڈرشپ نکلی ہوئی ہے اور اپنی تیاریاں کر رہی ہے. اور سہیل افریدی صاحب نے جی پورا پاکستان جو ہے وہ جیم کرنے کا اعلان کیا ہے, اور انہوں نے کہا کہ ہم پورا پاکستان جیم کریں گے اور بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اپنی تحریک کو آگے بڑھائیں گے.